आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो ये है कि मिनिमम टाइम में दुनियादारी के काम करते हुए, जैसे मैं ये आयरन कर रही हूँ, कपड़ों को पानी लगा रही हूँ और साथ साथ ये मैं चाय भी पी रही हूँ, तो ये सारे काम करते हुए हम अल्लाह को अपने साथ कैसे रख सकते हैं, हम इबादत कैसे कर सकते हैं। मैं ये काम कर रही हूँ, मैं अपने इस काम को इबादत कैसे बना सकती हूँ। आज की वीडियो में मैं आपके साथ सिर्फ और सिर्फ यही डिस्कस करूँगी। अब आज के बाद आपका ये लेम एक्सक्यूज़ ख़त्म हो जाएगा कि घर के बड़े काम हैं, हम अल्लाह के साथ टाइम कैसे स्पेंड करें, हम वक्त कैसे गुजारें। बच्चों को देखना होता है, घर में कोई बुजुर्ग है उनको देखना होता है, घर की सफाइयाँ हैं, काम हैं। अगर कोई हेल्पर हो भी, उसके बावजूद जो है बहुत से काम खुद करने पड़ते हैं। अगर कोई हेल्पर हो भी तो उसके बाद घर के बहुत से काम होते हैं, कुकिंग के होते हैं, किचन के, तो और भी बच्चों के बहुत सारे काम होते हैं जो आपको खुद करने पड़ते हैं। फिर भी आपका रूटीन बहुत ही ज़्यादा बिजी होती है। अब कोई भी बंदा ऐसा नहीं है कि 24 घंटे जो फ्री में बैठा हो। हर बंदे को किसी ना किसी तरह का कोई ना कोई किसी काम में लगा हुआ है। अब इस सारे काम में, अब ज़ाहिर है हम मुसलमान हैं, अब हमें सुकून नहीं है, हमें डिप्रेशन है, हमें एंजाइटी है, हमारे कामों में बरकत नहीं, हमारे रिस्क में बरकत नहीं, हमें परेशानी है। वो किस वजह से? क्योंकि हमारे ये काम करते हुए हमारा ध्यान दुनिया की टेंशनों में, दुनिया की फिक्रों में, अगले काम में, आगे क्या करना है, फलां आ रहा है, फलां जा रहा है, इन चीज़ों में लगा हुआ है। लेकिन इन सारी चीज़ों को छोड़ के आपने सिर्फ और सिर्फ आज जो मैं चीज़ बता रही हूँ उस पर फोकस करना है। देखें, आपके कामों में बरकत होगी, आपको सुकून होगा, अल्लाह के साथ आपका एक दोस्ती का रिश्ता बनेगा, और इसके अलावा आपको सवाब तो वो तो मिलेगा ही मिलेगा। ज़ाहिर है जिसको अल्लाह मिल जाए उसको क्या चाहिए और यार। और फिर आपकी ये काम आपकी इबादत बन जाएंगे। वैसे भी आपको पता है कि एक हाउस वाइफ जो होती है वो घर के जो काम करती है, बच्चों को संभालती है, जो कुछ भी करती है वो उसका इबादत में काउंट होता है। लेकिन ये हमने सिर्फ पढ़ा है, महसूस नहीं किया। लेकिन इसको हमने प्रैक्टिकल इबादत कैसे बनाना है वो हम आज की वीडियो में बात करेंगे। मैं आपको बहुत सारे कपड़े हैं, क्योंकि हमने वो कहते हैं ना, दीन के साथ साथ दुनिया के साथ साथ दीन भी रखना है, तो इसलिए तो ये मैं आपको एक छोटी सी टिप देना चाहूँगी। मैं साथ साथ कपड़े प्रेस कर रही हूँ, सोचा साथ साथ आपसे बात करूँ कि ये जो कपड़े हैं ये मैंने 1 नाइट बिफोर जो थे इनको पानी लगा के और थोड़ी सी स्टार्च स्प्रे लगा के रख दिया था। ठीक है, तो उससे ये होता है कि थोड़ी सी नीटनेस और न्यूनेस आ जाती है कपड़ों में। और इसके अलावा ये जो पानी अंदर जज़ब हो जाता है कपड़ों के, फिर बहुत ही जल्दी जो है ना वो आयरन होते हैं कपड़े। तो मैंने कर दिए थे रात को, ओवरनाइट जो थे वो पानी लगा के रख दिया था, थोड़ी सी स्टार्च भी, स्टार्च लगा के थोड़ा थोड़ा ऐसे, मतलब इस तरह से मैंने इसको लगा के रखा था। मैं वीडियो शो करती हूँ आपको। तो इस तरह से स्टार्च पानी लगाया, फिर इस तरह से ये इंस्टेंट स्टार्च होती है। ये आपको बहुत से लोगों को पता होगा, जिन लोगों को नहीं पता। इसका फ़ायदा ये होता है कि आपको घोल घोल के स्टार्च बना के फिर उसको ठंडा करके फिर कपड़ों पर लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। ये जो थी स्पेशली। और आप बात करते हैं कि अपने दिन भर के कामों को इबादत कैसे बनाया जाए। हाँ जी, अब फॉर एग्जाम्पल मैं ये कपड़े प्रेस कर रही हूँ आपके सामने, ठीक है। अब इसमें मैं इबादत कैसे बनाऊँ इसको। फॉर एग्जाम्पल आप समझे कि वीडियो नहीं चल रही, समझे कि मैं समझती हूँ कि मैं इस टाइम मुझे कोई नहीं सुन रहा, लेकिन मैं इस टाइम अपने अल्लाह के साथ कैसे लिंक हूँ। फॉर एग्जाम्पल मैं अपने अल्लाह से दिल ही दिल में बातें कर रही हूँ। दिल ही दिल में कैसे बातें कर रही हूँ कि वो कहते हैं ना, हाथ कार वाल दिल यार वाल। तो मतलब हाथ मेरा दुनियादारी की तरफ है, कार वाला है, और दिल यार वाला है, दिल अल्लाह की तरफ लगा हुआ है कि ए अल्लाह तू मेरे इन कामों को आसान कर दे। या अल्लाह ये दुनिया के काम है, या अल्लाह करने पड़ते हैं, या अल्लाह एक्स्ट्रा टाइम, एक्स्ट्रा एफर्ट, या अल्लाह तू तो दिलों में रहते हैं, या अल्लाह। और अगर मैं बहुत ज़्यादा जो है वो तस्बीहां पढ़ भी लूँ, कुरान पढ़ूँ, सारा कुछ पढ़ूँ, और मेरा ध्यान, मेरा दिल, मेरी तवज्जो कहीं और हो, तो या अल्लाह उन चीज़ों को पढ़ने का क्या फ़ायदा जो तेरे एहसास, तेरी मोहब्बत से खाली हो। या अल्लाह मुझे ऐसा दिल ना देना जो तेरी एहसास, तेरी मोहब्बत से खाली हो। मुझे ऐसा वक्त ना देना कि जब मैं सिर्फ लालच में तेरी इबादत करूँ, लालच में तुझसे मोहब्बत करूँ। या अल्लाह तू इस लायक है कि मैं तुझसे मोहब्बत करूं। या अल्लाह तू इस लायक है कि मैं तुझे याद रखूं। या अल्लाह तू इस लायक है कि पूरा जहान तेरी तारीफ करे। या अल्लाह तू इस लायक है कि पूरी कायनात तेरे आगे सजदा रेज हो। या अल्लाह मेरी क्या औकात। या अल्लाह ये भी बहुत करम है कि इस लम्हे तुमने मुझे ये शऊर, तूने ये अता किया, तूने मुझ पर करम किया, तूने मेरे पर एहसान किया कि आज मैं दुनियादारी के काम करते हुए इनमें उलझी नहीं हुई हूँ, इन दुनिया के कामों में लगी नहीं पड़ी हूँ कि सिर्फ काम काम और बस काम है। या अल्लाह मेरा दिल तेरी तरफ लगा है, तूने मुझे अपनी याद दी, अपना एहसास दिया, अपना प्यार दिया। या अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है। अगर तू ना देता तो मैं क्या कर लेती। अगर मैं इस टाइम किसी गाना, कोई पास गाना लगाया होता, सामने टीवी चल रहा होता, कोई मूवी देख रही होती साथ साथ, तो या अल्लाह इसमें मैं अगर तूने मेरे पे करम ना किया होता
تو شاید یہی کچھ ہو رہا ہوتا. لیکن آج میں اپنے کام کر رہی ہوں اور اس پہ میں شکر بھی ادا کر رہی ہوں کہ یا اللہ تو نے مجھے صحت عطا کی. یا اللہ تو نے میرے پر کرم کیا کہ میں اپنے کام اپنے ہاتھوں سے کر سکتی ہوں. یا اللہ اسی طرح مجھے آسانیاں دیتے رہنا. یا اللہ میرے دل میں بسے رہنا. یا اللہ میرے ساتھ ساتھ رہنا. یا اللہ کیونکہ تو سمیع ہے، بصیر ہے، تو ان اللہ علی کل شیء قدیر ہے، تو ہر وقت ہر لمحہ اپنے بندے کی ہر بات کو سنتا ہے، ہر بات کو جانتا ہے. وہ باتیں جو ہم خود اپنی نہیں جانتے تو ان کو بھی جانتا ہے میرے مالک. تو میرے اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے. یا اللہ ایسے ہی میرے کاموں میں برکت اور آسانیاں ڈالتے رہنا. یا اللہ ایسے ہی ہر لمحہ ہر پل ہر سانس کے ساتھ میرے دل میں دھڑکتے رہنا. یا اللہ ایسے ہی میں تیرے ساتھ باتیں کرتی رہوں اور میری عمر گزر جائے. ایسے ہی میری کاموں کو میری کمپنی، یعنی کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کو ساتھ ٹو لیو ان دا کمپنی آف اللہ ہوتا ہے نا. تو اس طرح جو اللہ سے دوستی ہوتا ہے، دوست یہ ہوتا ہے نا کہ ہم اس کے ساتھ رہتے ہیں، اس سے باتیں کرتے ہیں. یا اللہ آج فار ایگزامپل بہت زیادہ کام ہے تو آپ کام کرتے کرتے کہ یا اللہ آج تو بہت کام ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہی کیسے مینیج ہوں گی. یا اللہ میں نے اپنے سارے کام تیرے حوالے کیے. یا اللہ تو ان کو اچھے سے مینیج کرا دینا. یا اللہ میرے اندر یہ ٹینشن چل رہی ہے، تو جانتا ہے میرے ظاہر کو میرے باطن کو. تو یا اللہ تو میری یہ ٹینشن دور کر دینا. یا اللہ تیرے سوا میرا کوئی چارہ نہیں ہے. اب اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ الگ سے کوئی سرٹن کنڈیشن ہو، آپ جائے نماز پہ بیٹھے ہیں، آپ وضو کریں. ہاں آپ باوضو رہیں تو بیسٹ ہے. جائے نماز پہ بیٹھنے کا ٹائم ہو تو بیسٹ ہے. لیکن یہ جو ٹائم ہم اپنے کاموں میں لگا رہے ہوتے ہیں، اصل میں بتانے کا یہ مقصد ہے کہ ہم نے اس ٹائم کو بھی اویل کرنا ہے، ویسٹ نہیں کرنا. دیکھیں میں کپڑے استری کر رہی ہوں، ہو سکتا ہے اللہ بہتر جانتا ہے، کوئی نہیں جانتا، کیونکہ کسی کو اپنی عمر کا موت کا نہیں پتا. تو اگلے لمحے آپ زندہ بھی رہنا ہے کہ نہیں، یہاں سے انسان جائے اور اگلے لمحے پتہ نہیں اللہ کے پاس پہنچ جائے. آپ میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں، خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے کوئی مسہیپ ہو جائے اور کل نیکسٹ ویڈیو آپ دیکھ نہ سکیں. تو کہنے کا مقصد ہے یہ بہت بڑی تلخ حقیقت ہے. آپ دنیا فانی ہے، چلے جانا ہے سب نے، لیکن اپنے اس ٹائم کو کیوں نہ بندہ بیسٹ طریقے سے اپنی آخرت کے لیے جو ہے وہ کیش کرے، اپنی آخرت کے لیے اس کو بیسٹ بنائے، اپنے اللہ کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرے، جو سب سے اچھا دوست ہے، جو سب سے اچھا رازدان ہے، جو سب سے اچھا قدردان ہے. تو آج کے بعد آپ نے جو ہے وہ ایسے ہی اپنے کام کرتے ہوئے اپنا ٹائم جو ہے وہ اللہ کے ساتھ سپینڈ کرنا ہے، اور آپ نے اپنی فیلنگ اپنے احساسات کمنٹ باکس میں شیئر کرنے ہیں. آج کی ویڈیو سے اگر آپ کو کچھ سیکھنے کو ملا، کچھ اچھا، کچھ نیا، کچھ مزے کا، آپ کے دل کو سکون ملا، کیونکہ دل ہی وہ گواہ ہوتا ہے جو ہمیں چیزوں کی حقیقت سے بتاتا ہے کہ یہ بات صحیح ہے یا غلط ہے. دل سے محسوس کریں کہ اگلا لمحہ اگر نہیں ہے تو جو لمحے ہم نے اللہ کے ساتھ گزارے، جو اللہ کی قربتوں میں گزارے، ٹھیک ہے نا، اور وہ ہمارے لمحے تو کیش ہو گئے، وہ ہماری تو انویسٹمنٹ ہوگی، اللہ کے پاس محفوظ ہو گئے، دنیا بھی بہتر اور آخرت بھی بہتر. تو آج کے بعد آپ نے اسی طرح سے کرنا ہے، اور جو ہے وہ اپنی بتانا ہے کہ آپ کے احساسات کیسے رہے، ویڈیو آپ کو کیسی لگی، اور اس سے آپ کے اندر کوئی چینج آیا. اس کے علاوہ اگر آپ اپنے آپ میں مزید چینج چاہتے ہیں اور آپ اپنے آپ کو دن بدن اللہ کی قربتوں میں آگے سے آگے لے جانا چاہتے ہیں، اپنی دنیا اور آخرت کی بھلائیاں اور بہتریاں چاہتے ہیں، تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، اگلی ویڈیو کا ویٹ کریں. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اور بہترین جو ہیں وہ باتیں آپ کو بتائی جائیں گی. انشاءاللہ اچھے اچھے احساسات شیئر کیے جائیں گے تاکہ ہم مل کے اپنی دنیا اور آخرت کو بہتر بنا سکیں. اس کے علاوہ میرے چینل کو ضرور میری ویڈیو کو شیئر کیجیے گا اگر آپ کو اچھی لگے، تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھائیں اور یہ ویڈیو آپ کے لیے اور میرے لیے دونوں کے لیے صدقہ جاریہ بنے. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ. تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ آپ پر بہت کرم، بہت فضل فرمائے، آپ کی زندگی کو سکون سے بھر دے اور اپنی یاد، اپنی محبت سے بھر دے. اللہ حافظ.